बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अब जो नई किस्त आ रही है वो सिर्फ इन 3 किस्म के लोगों को मिलेगी। इनके अलावा किसी को भी नई आने वाली किस्त नहीं मिलेगी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आने वाली अगली किस्त इसी महीने में जारी करने का फैसला होने जा रहा है और इसी ही महीने में आपको बच्चों के वज़ैफ़ भी मिलने जा रही हैं। लेकिन जो आज की अहम तरीन अपडेट है वो ये है कि अब आपको आइंदा के लिए पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे वो आप कैसे मालूम कर सकते हैं, क्योंकि आपको बता रहे हैं कि सिर्फ 3 किस्म के लोगों को पैसे मिलेंगे। तो क्या उन 3 किस्म के लोगों की फहरिस्त में आप आते हैं या नहीं, तो ये आपको कैसे पता चलेगा। देखिए, इससे पहले आपने ये देखा होगा कि कोई भी बंदा अगर बेनज़ीर प्रोग्राम के लिए अप्लाई करवाता तो उसे पैसे मिलना शुरू हो जाते और कुछ लोगों को पिछले कई सालों से पैसे मिल रहे हैं। आपको ये भी याद होगा कि जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का आगाज हुआ था तो उस वक्त खवातीन को मोबाइल फोन्स भी दिए गए थे और उन्हीं के जरिए उन्हीं पर मैसेज आता था और फिर वो किस्त लेने के लिए चली जाती थी। लेकिन अब जो है बिल्कुल उसी तर्ज का एक नया सिस्टम लाया जा रहा है और इस नए सिस्टम के भी 2 रुख हैं। एक तो डायनामिक सर्वे एक नया सिस्टम है कि जो अब हर 2 या 3 साल बाद आपको करवाना पड़ेगा। इसके अलावा ये है कि अगर आप ये सर्वे वगैरह मुकम्मल करवा लेते हैं तो उसके बाद आपके पास डिजिटल वॉलेट सिस्टम होना चाहिए। अगर डिजिटल वॉलेट सिस्टम भी आपके पास मौजूद है, आप वक्त सर्वे भी करवा रहे हैं, तो फिर हकदार होने की सूरत में आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। जितना अर्सा आप हकदार ठहरेंगे उतना अर्सा आपको पैसे मिलते रहेंगे। लेकिन ये जो नई शरायत ज़वाबित आ रही हैं कि भाई 2 किस्म के लोगों को या 3 किस्म के लोगों को पैसे मिलेंगे, बाकियों को नहीं मिलेंगे, तो ये भी बिल्कुल हकीकत है। इसमें भी कोई गलत मालूमात आपको नहीं दे रहे। देखिए, आपको ये जो 3 किस्म के लोगों की बात की जा रही है, तो इसमें पहले नंबर पर वो लोग आप देखेंगे जिनको पहले कभी कोई भी रकम नहीं मिलती थी, उनको अब पैसे मिल रहे होंगे। तो इस हवाले से और भी काफी सारी तफसीलात हैं जो आगे चलकर आपको बताते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। तो पहले नंबर पर आपको बता रहे हैं कि वो लोग जिनको पहले कभी भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया गया, तो इसमें वाजे करते चलें कि ये ऐसे लोग हैं जिनको रजिस्ट्रेशन करवाने के बावजूद भी इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया जा रहा था पिछले दौरे हुकूमत में, क्योंकि उनकी मालूमात की कहीं न कहीं दुरुस्तगी की जरूरत थी, या वो सही मालूमात का इंदराज नहीं करवा रहे थे, या फिर किसी न किसी दूसरे जुगाड़ की जानिब से सहारा लेकर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाह रहे थे। तो उन तमाम लोगों के लिए अब गुड न्यूज ये आ चुकी है कि अब सिर्फ और सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के करीबी दफ्तर जाकर अपना शनाख्ती कार्ड भी हमरा रखें, अपने बच्चों के बे फॉर्म्स भी हमरा रखें और साथ ही आपके पास एक मोबाइल फोन भी होना चाहिए जिसमें आपके नाम पर रजिस्टर्ड सिम चल रही हो। ठीक है, अगर आपके पास बिजली या गैस का बिल है तो वो भी आप अपने साथ रखेंगे। तो ये चीजें लेकर जब आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर तशरीफ लाते हैं तो वहाँ पर आपका डायनामिक सर्वे किया जाता है। और डायनामिक सर्वे से इसलिए कहा जाता है कि ये परमानेंट नहीं होता, मतलब जैसे कि इससे पहले आप 1 टाइम सर्वे करवाते थे, ये उस तरह नहीं है। ठीक है, ये अब अगर आप अहल हो जाते हैं तो फिर भी आपको 3 साल बाद ये सर्वे करवाना पड़ता है। अगर आप नाअहल हो जाते हैं तो फिर 2 साल बाद आपको ये सर्वे करवाने की इजाजत होती है। ठीक है, तो इस हिसाब से इसे डायनामिक सर्वे का नाम दिया गया है। और इस डायनामिक सर्वे करवाने के बाद आपको तकरीबन कोई 3 से 4 महीने का जांच पड़ताल का इंतजार करना पड़ता है और इस जांच पड़ताल के बाद आपको अहल या नाअहल होने का सबूत दे दिया जाता है। मतलब ये है कि आपको कंफर्म कर दिया जाता है कि अब आइंदा के लिए आप अहल हैं या नाअहल हैं। तो उस हिसाब से आपको भी 8171 वेब पोर्टल से घर बैठे अपडेट मिल जाती है और डेटा में भी अपडेट हो जाता है। ठीक है, तो अब ये सिम देने वाला जो मामला है या इस तरह का डिजिटल वॉलेट सिस्टम वाला वो बाद में शुरू होता है। मतलब जब आप अहल हो जाते हैं उसके बाद, इससे पहले तो ये था कि डायरेक्टली तौर पर आपको किस्त मिल जाती थी, लेकिन अब ऐसा होगा कि अहल होने के बाद आपको सिम लेनी पड़ेगी। अगर आप इससे पहले सिम नहीं ले सके तो आपको सिम लेनी पड़ेगी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है डिजिटल वॉलेट सिस्टम अभी से आया है, तो जो लोग नए अहल हो रहे हैं तो उन्हें सिम लाजमी लेना होगी। तो आप सिम लेने के लिए भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के करीबी दफ्तर तशरीफ लाएंगे और वहाँ से अपनी वॉलेट सिम लेंगे। सिम लेने के बाद फिर आपको एक किस्त करीबी रिटेलर शॉप से लेनी पड़ेगी, जहाँ पर जाकर आपको बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रोसेस करवाना होगा और साथ ही आपकी जो मौजूदा किस्त है वो आपको इस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन की बुनियाद पर दे दी
جائے گی। اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ اسی ہی ایک ہی ویریفیکیشن یا ایک ہی بایو میٹرک کے تحت آپ کے 2 کام ہو جائیں گے۔ جیسا کہ آپ ایک محاورہ سنتے ہیں کہ ایک تیر کے ساتھ 2 شکار، تو بالکل اسی طرح آپ کی ایک بایو میٹرک ویریفیکیشن پر آپ کو موجودہ قسط بھی دے دی جاتی ہے، اور جب آپ سم لیتے ہیں تو اس وقت آپ کا والیٹ ان ایکٹیو ہوتا ہے، لیکن ویریفیکیشن کے بعد آپ کا والیٹ ایکٹیو ہو جاتا ہے، مطلب آپ کا اکاؤنٹ بھی اوکے ہو جاتا ہے، ڈیجیٹل والیٹ سسٹم کے آپ مالک بن جاتے ہیں۔ تو جب یہ ڈیجیٹل والیٹ سسٹم بھی اوکے ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اگلے 3 سال کے لیے آپ کو اسی ڈیجیٹل والیٹ سم کے ذریعے، اسی اکاؤنٹ کے ذریعے گھر بیٹھے پیسے ملتے رہتے ہیں، مطلب گھر بیٹھے آپ کو میسج مل جاتا ہے کہ بھئی آپ کے پیسے آ چکے ہیں۔ پھر جب چاہیں آپ جس بھی ریٹیلر سے چاہیں مرضی کے ساتھ اپنی پیمنٹس نکلوا سکتے ہیں۔ اس میں یہ پابندی بھی نہیں ہوگی کہ بھئی آپ کو اپنی تمام تر پیمنٹس نکلوا لینی ہے، آپ اپنی تمام پیمنٹس میں سے 2000 4000 5000 10000 جتنی بھی رقم آپ کو چاہیے وہ آپ نکلوا سکیں گے، اور ریٹیلر کی بھی کوئی پابندی نہیں ہوگی کہ بس فلاں ریٹیلر کے پاس جانا ہے، لائنوں قطاروں میں لگنا ہے، وہ سارا جھنجٹ ہی ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ڈیجیٹل والیٹ سسٹم لانے کا ایک ہی مقصد تھا کہ آپ کو لائنوں قطاروں سے چھٹکارا ملے اور آپ کی کٹوتیاں نہ ہوں۔ تو یہ تمام تر معاملات سلجھانے میں مزید بھی وقت چاہیے ہے، لیکن یہ لازمی ہے کہ ڈیجیٹل والیٹ سسٹم جیسے سموں کا آنا اور ان پر ڈیجیٹل والیٹس بننا یہ اسی کام کی ایک اہم ترین بنیاد ہے، اور اسی کو لے کر ہی آگے آپ کو یہ لائنوں قطاروں سے مکمل چھٹکارا مل جائے گا، کٹوتیوں سے مکمل چھٹکارا مل جائے گا، ریٹیلر حضرات جو آپ کو تنگ کرتے رہتے تھے ان سے چھٹکارا مل جائے گا، بینکوں کی کوئی پابندی نہیں ہوگی، ضلع کی کوئی پابندی نہیں ہوگی، ون لنک سسٹم آ جائے گا۔ یہ اتنی آسانیاں آپ تمام لوگوں کے لیے لائی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ضرور ہے کہ اب آئندہ کے لیے جہاں اتنی آسانیاں پیدا کی گئی ہیں وہیں پر جگاڑو لوگوں کے دھندے بھی بند کیے گئے ہیں، مطلب وہ لوگ جو پیسے لے کر کسی کی رجسٹریشن کر دیتے تھے اور کسی کو اہل کروانے کا دعویٰ کر کے اس سے بڑی رقم لے لیتے تھے، تو ان لوگوں کا دھندا بھی بند ہونے جا رہا ہے، اور وہ لوگ جو جگاڑ کے تحت اس پروگرام کا حصہ بننے کی کوشش کرتے تھے تو ان لوگوں کا بھی اب دھندا ختم ہونے جا رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اب صرف اور صرف حقدار لوگ اس پروگرام کا حصہ بنیں گے، اور اس کی جو جانچ پڑتال ہے یا سکروٹنی ہے وہ ایک ٹرانسپیرنٹ سسٹم کے تحت کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ آپ کی معلومات کو اچھے سے جانچ پڑتال کی جائے گی، اس کی مختلف اداروں کے ساتھ اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور پھر یہ دیکھا جائے گا کہ آیا کہ آپ حقدار بھی ہیں یا نہیں، تو اس بنیاد پر آپ کو اس پروگرام کا حصہ بنایا جاتا ہے، اور آئندہ کے لیے تمام تر پیمنٹس بھی آپ کو دی جاتی ہیں، آپ کی کسی قسم کی کوئی پریشانی بھی آپ کو نہیں آتی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ابھی آپ کو بتا رہے تھے کہ 3 قسم کے لوگ، تو دوسری قسم میں ایسے تمام لوگ آتے ہیں جو پہلے سے بھی پیسے لے رہے تھے، ٹھیک ہے۔ اب کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ڈائنامک سروے کروایا اور ڈائنامک سروے کے بعد بھی انہیں پیسے مل رہے ہیں، سمیں بھی وہ لے چکے ہیں، تو ان لوگوں کو آئندہ کی نئی قسط جو 18,000 روپے آ رہی ہے وہ ملے گی۔ اور اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر بھی ایسے خاندان آتے ہیں کہ جو جانچ پڑتال میں اٹکے ہوئے تھے، مطلب کچھ عرصہ پہلے انہیں پیسے ملتے تھے، پھر اچانک بند ہوئے، پھر انہوں نے ڈائنامک سروے کروایا، اب اس ڈائنامک سروے کے بعد پھر سے وہ اس پروگرام کا حصہ بن چکے ہیں، اپنی سمیں لے چکی ہیں اور پورا پروسیس مکمل کروا چکے ہیں، تو اس بنیاد پر انہیں اب باقاعدہ طور پر یہ نئی قسط 18,000 روپے دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ 18,000 روپے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن روبینہ خالد کی جانب سے ایک انٹرویو کے دوران واضح کیا گیا کہ ہم جو نئی قسط ستمبر میں جاری کر رہے ہیں وہ 18,000 روپے ہوگی، تو یہ انشاءاللہ 18,000 روپے ہی ہوگی، کیونکہ BISP آفیشلز کی جانب سے یہ اپڈیٹس جاری کی گئی ہیں، ہم کوئی اپنی طرف سے آپ کو نہیں بتا رہے۔ باقی وہ لوگ جن کے اکاؤنٹس میں پہلے والی کوئی پیمنٹس پڑی ہوں گی، بچوں کے وظائف پڑے ہوں گے، وہ بھی اس 18,000 روپے والی قسط کے ساتھ آپ کو جاری کر دیے جائیں گے۔ کچھ لوگ یہ پوچھ رہے تھے کہ بھائی ہمیں یہ بتائیے گا کہ اگر 14,500 روپے والی قسط ہمارے اکاؤنٹس میں پڑی ہو اور اوپر سے 18,000 روپے کی قسط بھی آ جائے تو کیا دونوں قسطیں ہمیں مل جائیں گی؟ جی ہاں، ضرور ملیں گی۔ پھر وہ نہ 14,000 ہوگی نہ 18,000 ہوگی، بلکہ 32,500 روپے آپ کے اکاؤنٹس میں پڑے ہوں گے، تو وہ آپ اپنی مرضی کے ساتھ جتنی رقم چاہیں گے نکلوا سکیں گے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی سہولت ہے آپ تمام لوگوں کے لیے کہ آپ کی کوئی قسط اگر رک بھی جاتی ہے کسی نہ کسی مسئلے کی وجہ سے یا آپ کی غفلت کی وجہ سے، تو وہ پھر آپ کو آنے والی اگلی قسط پر ادا کر دی جاتی ہے۔ آئندہ کے لیے یہ بھی ہوگا کہ اگر آپ کوئی قسط نہیں لے پاتے یا 2-3 قسطیں ایک ساتھ آپ نہیں لے پاتے، تو وہ جب آپ چاہیں گے اپنے اکاؤنٹ سے نکلوا سکیں گے۔ اس میں یہ نہیں ہوگا کہ بھئی آپ کی پیمنٹس واپس چلی گئی ہیں۔ اس سے پہلے تو یہ ہوتا آ رہا تھا کہ اگر آپ 2-3 پیمنٹس نہیں لیتے تو آپ کی وہ پیمنٹس واپس چلی جاتی تھیں، پھر آپ کو پھر سے اپنا رجسٹریشن یا ری سرٹیفکیشن پروسیس سے گزرنا پڑتا تھا اور بعد میں حقدار یا اہل یا نااہل ہونے کا معاملہ طے پاتا تھا۔ تو اب جو ہے اس جھنجٹ کا بھی خاتمہ کر دیا گیا ہے کہ آپ کو اس جھنجٹ میں بھی نہیں ڈالا جا رہا۔ تو آئندہ کے لیے اب
अब इस तरह की लिमिटेशन जो हैं वो भी बाकायदा तौर पर ख़त्म की जा रही हैं। इसके अलावा ये भी आपको बता दें कि जितने भी बच्चों के वज़ाइफ अभी तक नहीं आया तो वो लोग इंतज़ार करें, क्योंकि अभी तक किसी के बच्चों के वज़ाइफ नहीं आए तो आपको अपने बच्चों के वज़ाइफ लेने के हवाले से मज़ीद इंतज़ार करना होगा। उम्मीद काफ़ी है कि इंशाल्लाह ये 18,000 रुपए की किस्त जारी होने तक आपको बच्चों के वज़ाइफ मिल जाएंगे, क्योंकि ये जो 18,000 रुपए की किस्त आ रही है इसमें तो बच्चों की किस्त नहीं होगी, वो आपको दिसंबर में जाके मिलेगी, ठीक है। लेकिन उससे पहले अप्रैल तक जून वाली किस्त जो है बच्चों की वो आपको इस जुलाई तक सितंबर वाली किस्त 18,000 रुपए के साथ अदा कर दी जाएगी। इस बार भी आपकी बड़ी रकम आने वाली है, आपने तसल्ली के साथ अपनी पूरी रकम गिनकर वसूल करनी है। तो व्यूअर्स, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स। मज़ीद नई अपडेट्स के लिए यूट्यूब चैनल एलिमेंटर को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम एक नई